अस्सलामुअलैकुम। कैसे हो आप? मुझे उम्मीद है इंतजार आप करते मेरे करते सलाम का अब जवाब मुझे जरूर गुस्सा आने देंगे। लग गया था। 10 मिनट का कहकर 30 मिनट गुजर चुके थे। पिछले आधे घंटे से मैं नाश्ते की टेबल पर ब्लैक कॉफी के इंतजार में बैठी थी कि जब ही हमारी नई मुलाजमा मेरे लिए चाय लेकर आ गई। चाय का थर्मस देखते ही मेरा गुस्सा मजीद बढ़ गया। मैंने गुस्से से उसे देखा और कहा, कशमाला, माना कि तुम नहीं हो, तुम्हें यहाँ के रहने वालों की पसंद नापसंद का इतना खास पता नहीं है, लेकिन तुम्हें इतना तो पता होना चाहिए कि मालिकों को क्या पसंद है और क्या नहीं। और अगर नहीं भी पता तो एक दफा पूछ लेने में क्या हर्ज है। मैं चाय देखना भी पसंद नहीं करती और तुम ये चाय का थर्मस लेकर मेरे सामने आ गई हो। पूरे का पूरा थर्मास ही लाकर मेरे सामने पेश कर दिया है। इसकी खुशबू से ही मेरी तबीयत खराब होती है, फिर पीना तो बहुत दूर की बात है, इसकी तो खुशबू तक मेरे लिए कबल बर्दाश्त नहीं है। मेरे लिए ब्लैक कॉफी लेकर आओ, मुझे वही पीने की आदत है और अब वक्त ज़ाया किए बगैर मेरे लिए ब्लैक कॉफी लेकर आओ। मेरी बात सुनते ही मेरी नई मुलाजमत दांत निकाल कर हंसने लगी। उसका यूं बेख्तियार हंसना मुझे खासा अहमकाना लगा और फिर शर्मा कर कहने लगी, बेगम साहिबा, फिर शादी की रात आपका क्या बनेगा? तब क्या करेंगी आप? ये सुनना था कि मेरा दिमाग घूम गया। ये किस किस्म की बेतुकी बात की इसने मुंह से निकाली थी। मैंने गुस्से से उसे देखा। मुलाजमा के मुंह से ऐसी बात मुझसे बर्दाश्त न हुई और फिर चाय को लेकर वो इतनी फजूल सी बात कर रही थी जिसका कोई सर पैर ही नहीं था। मैंने गुस्से से कहा, ये क्या बदतमीजी है? तुम्हें क्या बात करने की जरा भी तमीज नहीं है? और शादी की रात का चाय से भला क्या ताल्लुक है? कितनी बेजोड़ बात की है तुमने। मेरा सारा मूड खराब हो गया है। पहले चाय का थर्मोस देखकर मेरी तबीयत बिगड़ी और फिर इसकी फजूल और बेजोड़ बात सुनकर। अम्मा ने न जाने कैसी मुलाजमा रख ली है। एक तो इसका उर्दू लहजा ठीक नहीं था और फिर बातें भी बिल्कुल फजूल सी थी। सुबह सुबह ही मेरा गुस्सा 7वें आसमान पर था और मैं गुस्से से बाहर निकलने लगी तो अम्मा मुझे गार्डन में ही मिली। मुझे देखकर कहने लगी कि तुमने नाश्ता भी कर लिया इतनी जल्दी? मैंने गुस्से से कहा कि नाश्ता तो कर ही नहीं लूँ मैं कहीं। अम्मा हैरानी से मुझे गुस्सा करते हुए तकने लगी। वजह पूछने पर मैंने कहा कि जो नई मुलाजमा रखी है ना आपने, नमूनी, इसके होते हुए मेरा नाश्ता करने का दिल नहीं चाह रहा। सारे मूड का सत्यानाश हो गया है। अजीब ही फजूल बातें कर रही है। कहाँ से मिल गई है आपको ये? बात करने तक की तो तमीज नहीं है इसे। मेरी बात सुनकर अम्मा मुस्कुराई और कहने लगी, कशमाला बहुत ही अच्छी औरत है, काफी समझदार भी है। इसका शौहर ही तो हमारे घर का ड्राइवर है। वो अपनी बीवी को भी लेकर आ गया है मुलाजमत के लिए। तुम्हें तो मालूम है ये लोग अफगानी हैं, यहाँ नौकरी के सिलसिले में आए हुए हैं। इन्हें ज्यादा पैसों की जरूरत थी और वो अपनी बीवी को भी काम पर रखवाना चाहता था ताकि कुछ ज्यादा जमा हो सके। हमारी पुरानी मुलाजमा छुट्टियों पर गांव गई है, इसको आने में कुछ दिन लग जाएंगे। तब तक किसी को तो मुलाजमा रखना ही था ना, तो मैंने कशमाला को ही कुछ दिनों के लिए रख लिया है। हमें भी मुलाजमा की जरूरत थी और मुलाजिम को भी अपनी बीवी का काम दिलवाना था। दोनों की जरूरत को देखते हुए मैंने उसे काम पर रख लिया है और अच्छी खासी तो है वो, कोई पुरानी भी बुराई नहीं है इसमें। अदब लिहाज भी करती है, काम भी ठीक ठाक कर देती है। मैंने मुंह बनाकर अम्मा से कहा कि नाश्ते की टेबल पर चाय का थर्मोस उठा लाई थी और फिर पता नहीं क्या अजीब सी बातें कर रही थी। बस इसीलिए मैं बगैर नाश्ते किए ही आ गई हूँ। मुझे हॉस्पिटल जाना है, देर हो रही है, मजीद यहाँ नहीं रुक सकती मैं। डॉक्टर थी इसीलिए मुझे वक्त पर अस्पताल पहुंचना होता था। मेरी बात सुनकर अम्मा कहने लगी, वो नहीं है, उसे मालूम नहीं कि तुम्हें चाय पसंद नहीं है, वगरना वो ऐसी हरकत ना करती। मैं उसे समझा दूंगी, तुम्हारी पसंद नापसंद सब अच्छे से बता दूंगी। वो आइंदा इस सब का ख्याल रखेगी। गुस्सा ठंडा करो अपना। तुम अस्पताल जाकर नाश्ता कर लेना आज। मैं जल्दी में गाड़ी पे बैठी तो मेरी नजर ड्राइवर पर पड़ी। वो कचमाला का शौहर था। देखने में काफी खूबसूरत था, शक्ल सूरत भी अच्छी थी, लेकिन पता नहीं कैसी अहमक बीवी मिली थी उसे। इतनी अजीब बात करते हुए उसका दांत निकाल कर हंसना, शर्माना मुझे बहुत जहर लगा था। पता नहीं कैसी जहनीयत थी इस औरत की। खैर, मैं अस्पताल पहुंची और सारा दिन मसरूफ ही रही और ऐसे ही गुजर गया। सर्दियों की शुरुआत हुई थी, ज्यादातर बच्चे बीमार पड़ रहे थे और मैं चाइल्ड स्पेशलिस्ट थी, इसलिए सारा वक्त बच्चों के साथ कहाँ गुजारता पता ही नहीं चलता। अपनी ड्यूटी करते हुए आस पास का कोई होश नहीं रहता था। थकी हारी जब मैं रात को घर पहुंचती तो भूख से मेरा बुरा हाल था। ड्यूटी करते करते अपनी सेहत खराब होने लगती थी। मुझे देखते ही कशमाला ने डाइनिंग टेबल पर खाना लगाना शुरू कर दिया। उसकी शक्ल पर नजर पड़ते ही मुझे उसकी सुबह वाली बेतुकी सी बात याद आ गई। उसका शर्माना और दांत निकालना मुझे वाकईतन ही बहुत अजीब लगा। मैं सर झटक कर खाना खाने लगी तो हाथ बांधकर मेरे सर पर ही खड़ी हो गई। मैंने नजर उठाकर सवालिया नजरों से उसे देखा तो कहने लगी, बीबी जी सर्दी बहुत है, आप थक गई होंगी ड्यूटी करके, मैं आपके लिए अच्छी सी चाय बना दूं। उसकी बात पर फिर मेरा दिमाग खराब हुआ। मैंने कहा, तुम्हें सुबह भी तो बताया था मैं चाय नहीं पीती हूँ। तुम एक ही बात बार बार क्यों करती हो? क्यों एक बार की बात तुम्हें समझ में नहीं आती? मेरी बात सुनकर उसने अजीब सी नजरों से मुझे देखा और कहने लगी, बीबी जी आखिर आप कब तक एक कप चाय भी नहीं पीती हैं, तो फिर 2 लीटर चाय किस तरह पियेंगी? फिर तो आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी नहीं। इसकी बात सुनकर मैं हैरान होकर उसकी तरफ देखा और पूछा कि मैं 2 लीटर चाय क्यों पीऊंगी? मुझे लगता है तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, पागल हो तुम। ऐसी अजीबोगरीब बातें करती हो और 2 लीटर चाय मैं क्यों कर पीऊंगी? मेरे लिए क्यों कोई बड़ी मुश्किल खड़ी हो जाएगी? चाय ना पीना कौन सी मुसीबत को दावत दे देगी?
जो तुम इस तरह कह रही हो। उसे दुपट्टे के पल्लू से अपना मुंह छुपाया और कहने लगी, बीबी जी, शादी की रात 2 लीटर चाय तो औरत को पीनी ही पड़ती है। आप इनकार नहीं कर सकते। तब और आपके बगैर तो शादी फिर रात शुरू होती ही नहीं है। तब आपका क्या करेंगी? तब तो आपको एक ही बार में 2 लीटर चाय पीना मुश्किल उठानी पड़ सकती है ना। इसकी बात सुनकर मैं हक्का बक्का रह गई थी और उससे पूछा कि ये कौन सी रस्म है? शादी की रात 2 लीटर चाय कौन पीता है? 2 कप भी नहीं पीते पूरे। 2 लीटर की बात तुम कर रही हो? तुम्हारा दिमाग चल गया है क्या? ऐसा कौन करता है भला? कशमाला मुस्कुराकर कहने लगी, बीबी जी, हम अफगानियों में दुल्हन को शादी की रात 2 लीटर चाय ही पीनी पड़ती है। ये वहाँ की सबसे अहम रस्म है। इसको किए बगैर शादी की रात शुरू नहीं हो सकती। लगता है कि यहाँ ऐसा कुछ नहीं होता। जब भी आप इतनी हैरत से मुझे देख रही हैं और मेरी ये बातें आपको अजीब लग रही हैं, लेकिन हम अफगानियों में तो इसके बगैर शादी की रात का तसव्वुर ही मुमकिन नहीं है। क्योंकि अगर हम 2 लीटर चाय ना पिए तो हमारा दुल्हा। इससे पहले कि कशमाला अपनी बात मुकम्मल करती, उसका शौहर गुल खान उसकी तलाश में अंदर चला और कहने लगा, रात बहुत हो गई है, तुम अभी तक यहीं पर काम खत्म नहीं हुआ क्या? अभी। वो घबराकर कहने लगी कि सारा बीबी को अस्पताल से आने में देर हो गई थी। इन्हीं के खाने के लिए रुक गई थी। इनको खाना देना था। मैंने घड़ी पर नजर डाली तो वाकई रात के 12 बज रहे थे। मुझे अफसोस हुआ कि मेरी वजह से अभी तक वो यहीं थी। मैंने उससे कहा कि तुम चली जाओ कशमाला, मैं टेबल साफ कर दूंगी। ये सुनकर वो कहने लगी कि बीबी जी, कोई बात नहीं, मैं काम करके जाऊंगी, कोई परेशानी की बात नहीं है। लेकिन मुझे अच्छा नहीं लग रहा था। उसका शौहर उसका मुंतजर था और फिर इतनी रात गए तक काम करना उसकी जिम्मेदारी भी नहीं थी। इसलिए मैंने जबरदस्ती उसे भेज दिया। यही मुनासिब था और खुद सब कुछ समेटकर अपने कमरे में आकर लेटी तो मुझे कशमाला की बात याद आ गई और मुझे हंसी भी आई कि भला शादी की रात 2 लीटर चाय कौन पी सकता है, और खुसूसन शादी की रात कितनी अजीब रस्म है। या तो कशमाला वाकई बहुत बेवकूफ सीधी सादी सी औरत थी, या वाकई अफगान औरतों में ऐसी कोई रस्म होती होगी। मेरा आज तक किसी अफगानी औरत से वास्ता नहीं पड़ा था, इसलिए मुझे कुछ इल्म नहीं था। पता नहीं अब अफगानियों में ये रस्म थी या नहीं। सुबह नाश्ते की टेबल पर मुझे कशमाला नजर नहीं आई। अम्मा मेरे लिए नाश्ता लगा रही थी। मेरे पूछने पर कहने लगी, उसे रात बुखार हो गया था, इसीलिए वो आज सुबह नहीं आई, छुट्टी पर है। मैं नाश्ता करके अस्पताल के लिए निकल गई। अस्पताल पहुंची तो मुझे वार्ड के बाहर ही एक दुल्हन स्ट्रेचर पर नजर आई। नई नवेली दुल्हन को अस्पताल में देखकर मुझे हैरत हुई और अफसोस भी। इसके चेहरे पर नजर पड़ी तो मुझे यकीन हो गया कि वो कोई अफगानी दुल्हन थी। इसके साथ इसका शौहर भी मौजूद था और ये लड़की बहुत दुखी देखी भाली सी लग रही थी, जबकि मेरा अफगानियों से कोई ताल्लुक नहीं था। लेकिन ऐसा लग रहा था जैसे ये लड़की हो हूबहू कशमाला जैसी हो। शायद सारी अफगान लड़कियां एक जैसी ही नजर आती होंगी। इस लड़की को देखकर मुझे ऐसा ही कुछ लगा था। मैंने हाथ में पहनी हुई घड़ी पर नजर डाली जो 9 बजा रही थी। मेरी ओपीडी का वक्त हो गया था। मैं आगे बढ़ने लगी लेकिन डॉक्टर फिजा की आवाज पर मेरे कदम रुक गए। वो इसके शौहर को बड़ी मुश्किल से कुछ समझाने की कोशिश कर रही थी। क्योंकि जुबानों का फर्क था, इसीलिए वो अफगान आदमी डॉक्टर की फिजा की बात समझ नहीं पा रहा था और मुसलसल नासमझी वाले अंदाज में कुछ कह देता था। मेरा ड्राइवर ये नहीं, कशमाला का शौहर गुल खान अफगानी था, इसीलिए कुछ हद तक मुझे अफगानी जुबान समझ आने लगी थी। डॉक्टर फिजा की मदद करने के लिए मैं इनके पास पहुंच गई और उनसे कहा कि मुझे बताएं क्या मामला है, किस बात पर परेशान खड़ी हैं। डॉक्टर फिजा ने मुझे ऐसी बात बताई जिसे सुनकर मैं उछल पड़ी। वो कहने लगी कि इस लड़की को शादी की रात 2 लीटर चाय पिला दी गई है। पता नहीं किस तरह की चाय थी, बेचारी की तबीयत बिगड़ गई है, इसे एडमिट करना होगा। लेकिन ये बात इसके शौहर को समझ नहीं आ रही है। वो इसे यहाँ पे एडमिट नहीं होने दे रहा, मुसलसल बहस कर रहा है। पहले तो कुछ देर तक मैं खामोशी से इस अफगान दुल्हन को देखती रही जो बहुत ही खूबसूरत थी। फिर मैंने इसके शौहर को ये बात समझाई कि लड़की की हालत देखते हुए हमें इसे एडमिट करना ही पड़ेगा। लेकिन वो अपनी बीवी को एडमिट कराने के लिए राजी नहीं था। वो उसे वापस ले जाना चाहता था और फिर हमारे बहुत रोकने के बावजूद भी वो अपनी बीवी को वापस ले गया। पता नहीं क्यों वो इस लड़की को वहां एडमिट नहीं करवाना चाहता था। डॉक्टर फिजा ने अपनी जिम्मेदारी पूरी करते हुए कुछ दवाएं लिख दी और उसके जाने के बाद डॉक्टर फिजा कहने लगी, अजीब अहमक लोग हैं, इतनी चाय कौन पीता है, और वो भी शादी की रात। बेवकूफ़ी की हद ही हो गई है, ऊपर से एडमिट तक नहीं करवाया। अजीब। इनकी बात सुनकर मैं होश सोच में पड़ गई थी। मैंने उससे कुछ ना कहा। अलबत्ता कशमाला की बात मेरे जहन में घूम रही थी। क्या वाकई ही सारी अफगान दुल्हनें शादी की रात चाय पीती थी, और वो भी 2 लीटर? ऐसा क्यों करता पड़ता था? इन्हें क्या वजह हो सकती थी? लेकिन अब इसका जवाब मुझे कशमाला ही दे सकती थी। इसे ही मालूम हो सकता था कि आखिर ये कैसी रस्म है और शादी की रात ही क्यों ऐसा किया जाता है। मैं इस वक्त तो अपने वार्ड में चली गई क्योंकि ओपीडी का वक्त था। लेकिन मैंने सोच लिया था कि मैं रात को कशमाला से जरूर पूछूंगी कि आखिर ये क्या मामला है, मंतक है क्या ये अखबानियों की इस रस्म के पीछे। सारा दिन फिर अस्पताल की गहमा गहमी और बच्चों के साथ गुजर गया। रात को जब मैं घर पहुंची तो मेरा खाना कशमाला ने नहीं बल्कि मेरी पुरानी मुलाजमान लगाया था। कशमाला मुझे कहीं नजर ना आई। मैंने उससे कशमाला का पूछा तो उस कहने लगी कि बीबी जी वो गांव वापस आ गई थी, इसीलिए बड़ी बीबी ने कशमाला को वापस भेज दिया है, वो वापस अपने घर लौट गई है। ये सुनकर मुझे बड़ा अफसोस हुआ। चाय का राज मैं इससे पूछ ही ना सकी थी। आखिर तो पता तो चलता ये किस किस्म की रस्म थी और क्यों शुरू की गई थी। फिर दुल्हन के इलाज पर भी वो लोग पूरी तवज्जो नहीं देते, एडमिट तक नहीं होने देते।
یہ سب کیا چل رہا تھا؟ صبح جو دلہن میں نے دیکھی تھی اس کا معدہ بھی بہت حد تک ڈسٹرب ہو چکا تھا، اسی وجہ سے اسے بہت زیادہ الٹیاں ہوئی تھی اور شاید اور بھی کچھ مسئلہ ہوا تھا۔ اس کے ٹیسٹ ہوئے تھے، بس دوا دے کر ہی ہم نے اسے بھیجا تھا، اسی لیے صحیح طرح سے پتہ نہیں چلا تھا کہ کیا وجہ بنی تھی اور کون سے مسائل کا سامنا تھا اس لڑکی کو، لیکن یقیناً اتنی چائے پینے کی وجہ سے ہی معدے میں کچھ مسئلہ ہوا تھا جو اس کی طبیعت اتنی بگڑ گئی تھی۔ میں بہت زیادہ تھکی ہوئی تھی، آرام سے سو گئی۔ اگلے دن میری چھٹی تھی، میں سارا دن گھر پر آرام کرتی رہی۔ شام کے وقت میں نے شاپنگ کا ارادہ کیا تو میں گھر سے نکل گئی۔ گاڑی میں بیٹھی تو گل خان پر نظر پڑتے ہی میں نے اس کے کشمالہ کے بارے میں پوچھا تو وہ کہنے لگا کشمالہ تو وزیرستان چلی گئی ہے، وہاں ہمارے کچھ رشتے دار ہیں اور وہ کچھ دن وہیں رہے گی۔ جب یہاں کوئی کام مل جائے گا تو پھر میں اسے واپس لے آؤں گا، فی الحال اسے وہیں رہ گئی وہ۔ میں نے سوچا کہ گل خان سے اس کی چائے کے بارے میں پوچھتی ہوں، لیکن پھر ایک شادی کی رات والی بات کر لی تھی، اسی لیے مجھے کچھ اچھا نہیں لگا گل خان سے اس متعلق پوچھنا، کسی طور پر بھی مناسب نہ تھا۔ دوسرا افغان لوگ عزت کے معاملے میں بہت زیادہ غصے والے ہوتے ہیں۔ مجھے ڈر لگا کہ کہیں گل خان میری بات کو برا نہ لگ جائے، سو میں خاموش رہی اور کچھ دن تک یہ بات میرے دماغ میں بھی نکل گئی۔ میں اپنے کام میں کافی حد تک مصروف ہو گئی۔ پھر اتفاق ایسا ہوا کہ میری ڈیوٹی وزیرستان میں لگا دی گئی۔ دراصل بہت زیادہ دھماکوں کی وجہ سے وہاں بہت زیادہ نقصان ہو رہا تھا اور بہت سے بچے بھی اس کی زد میں آ رہے تھے۔ اکثر ہی بارڈر کے پاس فائرنگ وغیرہ کے واقعات ہوتے تھے۔ پھر وزیرستان میں قبائلی ماحول تھا تو وہاں اتنی زیادہ لیڈی ڈاکٹر کی سہولیات بھی نہیں تھی اور چائے اسپیشلسٹ تو نہ ہونے کے برابر ہی تھے۔ اس لیے جب مجھے وہاں بھیجا گیا تو میں نے انکار نہ کیا، کیونکہ یہ میری پیشہ ورانہ ذمہ داری تھی جو مجھے کسی بھی صورت میں نبھانی تھی۔ گل خان کو جب علم ہوا کہ مجھے وزیرستان جانا ہے تو وہ کہنے لگا باجی وہاں میرے رشتہ دار رہتے ہیں، میری بیوی کشمالہ بھی وہیں ہے، آپ سرکاری کوارٹر کی جگہ میری بیوی کشمالہ کے پاس رک جائیے گا، وہ آپ کی خدمت بھی کرے گی اور آپ کو کہیں جگہ کی پریشانی بھی نہیں اٹھانی پڑے گی، آپ آرام سے اسی کے ساتھ رہیے گا۔ گل خان کی بات کافی حد تک ٹھیک تھی۔ سرکاری کوارٹر میں نہ جانے کسی سہولیات ملتی ہوں کہ نہیں، سنا تھا وزیرستان میں زیادہ سہولیات بھی نہیں ہے، کافی ناقص انتظام ہے وہاں کا، اس لیے میں نے اس سے کہہ دیا کہ ٹھیک ہے تم ہی مجھے چھوڑاؤ۔ اماں بھی اس بات پر مطمئن ہو گئی تھی کہ گل خان کے رشتے داروں کے پاس رکو گی، وہاں رکنا مجھے زیادہ بھلی بات معلوم ہو رہی تھی۔ 4 دن بعد مجھے گل خان کے ساتھ خود وزیرستان لے گیا اور پہاڑوں کے درمیان ایک خوبصورت سی وادی میں اس نے مجھے اپنے رشتے داروں کے گھر بھیجوا دیا اور ٹھہرایا۔ کشمالہ بھی وہیں تھی، گھر کافی کھلا کشادہ تھا، کمرے بھی موجود تھے، اس نے مجھے رکنے کے کوئی مسئلہ نہیں ہوا تھا، سب کچھ بہترین طور پہ کشمالہ تو وہ تو مجھے دیکھ کر بڑی خوش ہو گئی تھی، میرے قدموں میں بیٹھ کر کہنے لگی بی بی جی آپ کو دیکھ کر ہمیں بہت اچھا لگا ہے، آپ نے ہمیں عزت بخشی ہے، میں آپ کی خوب خدمت کروں گی، آپ کا بہت خیال رکھوں گی، آپ کا یہاں آنا مجھے بہت اچھا لگا ہے۔ اس کا اس طرح میرے قدموں میں بیٹھنا مجھے اچھا نہیں لگا، میں نے اسے اٹھا کر اپنے برابر میں بٹھا دیا۔ اسے دیکھا تو وہ مہینوں پرانی بات یاد آ گئی جسے میں اب بھول چکی تھی۔ میں نے سوچا تھا کہ تنہائی میں موقع ملتا ہی کشمالہ سے اس بارے میں ضرور سوال کروں گی اور جواب لوں گی، کیونکہ فی الحال تو یہاں کچھ اور رشتے دار بھی موجود تھے۔ اور پھر کشمالہ نے بھی سب سے میرا تعارف کروایا، وہ گل خان کی پھوپھی اور اس کے پھوپھی زاد بہنیں تھی جو اس کے گھر میں رہتی تھی۔ اس گھر میں کوئی مرد نہیں تھا، جو ایک مرد تھا وہ کسی حملے میں شہید ہو چکا تھا، اس لیے یہاں رکنا میرے لیے اور آسان ہو گیا تھا۔ میں وہاں پرسکون محسوس کر رہی تھی۔ اگلے دن سے میری ڈیوٹی شروع ہو گئی تھی۔ واقعی بہت بچے یہاں زیادہ تر بیمار تھے اور صحت کو لے کر کوئی خاطر خواہ سہولیات نہیں تھی، اور مجھے تو اس بات پہ بڑی حیرت تھی کہ یہاں کوئی خاص پڑھائی کا نظام بھی نظر نہیں آ رہا تھا، خاص کر جس علاقے میں میں تھی وہاں عورتوں کی تعلیم کا تو کوئی رواج ہی نہیں تھا، عورتوں کی تعلیم پر کوئی خاص توجہ نہیں دی جاتی تھی۔ میں نے علاج کے ساتھ ساتھ یہاں کی بچیوں کو پڑھانے کا بھی فیصلہ کیا، اور جب میں فارغ ہو جاتی تو بچیوں کو پڑھانے کے لیے بیٹھ جاتی۔ جتنے دن میں وہاں رہی میں نے اس کام کو جاری رکھا۔ کچھ دن ایسے ہی تیزی سے گزر گئے اور پھر ایک دن جب میں ہسپتال سے گھر پہنچی تو وہاں کچھ مہمان بیٹھے ہوئے تھے، اور پوچھنے پر پتہ چلا کہ گل خان کی پھوپھو کی بیٹی سبینہ کے لیے رشتہ آیا۔ وہ لوگ رشتے کی غرض سے ہی یہاں آئے ہیں۔ یہ سن کر مجھے بڑی خوشی ہوئی، کیونکہ گل خان کی پھوپھو کی بیٹی کے رشتوں کے لیے بڑی پریشان تھی۔ گھر میں کوئی مرد نہیں تھا، اسے بیٹیوں کی شادی کی فکر تھی۔ ہر وقت وہ اپنی بیٹی کو ان کے نصیب کے لیے دعائیں مانگتی رہا کرتی تھی۔ لڑکا بہت اچھا تھا، مجھے بھی رشتہ پسند آیا اور پھر گل خان کی پھوپھی نے رشتہ پکا کر دیا۔ 1 ہفتے بعد ہی سادگی سے شادی ہونی تھی۔ گھر میں خوب شور شرابہ شروع ہو گیا، ہر طرف خوشی کا سما تھا۔ میں پہلی دفعہ اس جگہ کی شادی دیکھ رہی تھی، اتنے الگ الگ قسم کے رسم و رواج تھے کہ میں حیران رہ گئی تھی۔ یہاں تو کوئی رقص بھی الگ ہی تھا، شادی سے پہلے ہی خوب رقص شروع ہو چکا تھا، محفلیں سجنے لگی تھی، ارد گرد کی عورتوں بھی آ کر علاقائی گانے گایا کرتی تھی، بچے بھی خوب ہلا گلا کرتے تھے۔ اب تو مجھے ان کی زبان بھی اچھی طرح سمجھ آنے لگی تھی۔ علاقے والے مجھ سے بہت محبت کرنے لگے تھے، بہت محبت اور بہت عزت کی نظر سے دیکھتے تھے مجھے۔ شادی میں بھی مجھے آگے آگے رکھا گیا تھا، میرے عزت و احترام کو بہت زیادہ ملحوظ خاطر رکھا گیا تھا، اب بہت عزت دے کر ادب سے بات کرتے۔ شادی سے 1 رات پہلے گل خان کی اپنی پھوپھی دونوں بیٹیوں کے ساتھ بیٹھی تھی، میں اور کشمالہ بھی ان کے پاس ہی بیٹھے تھے۔ پھوپھی اپنی محبت کا اظہار کر رہی تھی اور اپنی بیٹی کو سسرال میں نبھانے
کہ گر سکھا رہی تھی۔ ایک ماں ایک ایسی محبت دیکھ کر مجھے اپنی ماں یاد آ گئی تھی۔ بہت دن ہو گئے میں بھی اپنی ماں سے نہیں ملی تھی، اور پھر اچانک پھوپھی نے ایسی بات کہی کہ میں چونک گئی۔ وہ کہنے لگی، بیٹا تیری ساس تجھے 2 لیٹر چائے کا لا کر دے گی مگ، بہت خوشی خوشی تجھے وہ ساری چائے پینی ہے، پریشان نہ ہو، تھوڑی بہت طبیعت خراب ہو جائے تو وہ بھی گزارا کر لینا، لیکن انکار نہ کرنا، بس خاموشی سے وہ 2 لیٹر چائے پی لینا۔ ایک دفعہ پھر مجھے وہ بھولی ہوئی بات یاد آ گئی، اور اب مجھ سے رہا نہ گیا۔ یہاں صرف ہم 5 عورتیں ہی تھیں، اسی لیے میں نے بلا جھجک پپی سے ہی پوچھ لیا کہ اس ساس کی اس شادی کی رات 2 لیٹر چائے کیوں پلائے گی؟ یہ سن کر وہ کافی دیر پپی خاموش ہو گئی، اور پھر کہنے لگی کہ کچھ بس رواج ہوتے ہیں۔ میں نے جاننا چاہا، لیکن انہوں نے ٹال مٹول سے کام لیا اور وجہ کچھ نہ بتائی۔ کشمالہ نے بھی کوئی خاص جواب نہ دیا تھا، وہ بھی خاموش بیٹھی تھی۔ بات بڑی عجیب سی تھی، لیکن بار بار اصرار کرنا بھی مناسب نہیں تھا، اسی لیے میں خاموش ہو گئی تھی۔ پھر رات گئے جب اپنے کمرے میں بیٹھی تھی تو کمرے کا دروازہ بجا۔ میں نے اٹھ کر دروازہ کھولا تو پپی دروازے پر تھی، وہ اندر آنے کی اجازت مانگ رہی۔ میں خوشی سے اندر لے آئی انہیں۔ وہ کچھ دیر تو خاموشی سے میرے پاس بیٹھی رہی، اور پھر کہنے لگی، بیٹی تم نے جو مجھ سے پوچھا تھا کہ ہمارے پاس دلہن کو 2 لیٹر چائے کیوں پلائی جاتی ہے، میں اپنی بیٹی کے سامنے یہ بات کرنا نہیں چاہتی تھی کہ کہیں وہ گھبرا نہ جائے، اس لیے تمہیں علیحدہ سے تمہارے سوال کا جواب دینے کے لیے آئی ہوں۔ مجھے معاف کرنا کہ اس وقت میں نے ٹال مٹول سے کام لیا، بیٹی کے سامنے ساری بات کھول کر نہیں بتا سکتی تھی، وہ پریشان ہو جاتی اور ایسے وقت میں اسے پریشان دیکھنا نہیں چاہتی تھی۔ میں نے اس شفیق عورت کا چہرہ دیکھا جس پر شرمندگی تھی۔ میں نے فوراً ان کا ہاتھ پکڑا اور کہا کہ ایسی ہرگز بھی کوئی بات نہیں ہے، میں تو بس ایسے ہی پوچھ رہی تھی، مجھے کشمالہ نے بھی ایک دفعہ یہ بات بتائی تھی، اسی لیے میرے ذہن میں یہ بات اٹکی ہوئی تھی۔ پھوپھی مسکرائی اور کہنے لگی، ہاں یہ ہمارے پاس کا رواج ہے، ہم دلہنوں کو 2 لیٹر چائے پلاتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے ایک بہت بڑا راز ہے۔ ہم نے اسے رسم کا نام دے دیا ہے، لیکن دراصل یہ کوئی رسم نہیں ہے۔ ان کی بات سن کر میں چونک گئی کہ اگر یہ رسم نہیں ہے تو پھر ایسا کیوں کیا جاتا ہے، اور اسے رسم کا نام کیوں دے دیا گیا؟ اور پھر پھوپھی نے آہستہ آہستہ مجھے ساری بات بتائی، جسے سن کر میں ہکا بکا رہ گئی۔ پھوپھی نے بتایا کہ اب سے کچھ سال پہلے تک وزیرستان اور افغانستان میں بہت زیادہ دھماکے ہوا کرتے تھے، ہر طرف بارود کی بو پھیلی رہتی تھی، اور اسی وجہ سے ہمارے جسموں کے اندر بہت سی بیماریوں نے جنم لے لیا تھا۔ بہت سے ایسے زہریلے مواد تھے جو ہماری سانس کے ذریعے ہمارے جسم میں داخل ہو گئے تھے، اور اس سب کی وجہ سے ہمارے پاس سے ہونے والے بچے معذور پیدا ہونے لگے تھے۔ یہ تو تم نے بھی دیکھ لیا ہے نا، جب سے تم یہاں آئی ہو تم نے یہاں کتنے معذور بچوں کو دیکھا ہے، کتنے ہی بچے معذوری کی زندگی بسر کر رہے ہیں۔ بہت سی ایسی بیماریاں بھی دیکھی ہوں گی جو تمہارے شہر میں نہیں ہوں گی۔ دراصل یہ سب انہی دھماکوں کی وجہ سے ہوا ہے۔ زہریلے مواد نے ہماری زندگیوں کو بھی زہر آلود کر دیا ہے۔ ایک وقت تھا کہ یہاں کوئی خوشی نہیں منائی جاتی تھی، اور ہم دن رات سہم سہم کر گزارتے تھے کہ جب کبھی بھی دھماکہ ہمارے گھر کے تباہ کر جائے گا۔ سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ اپنی نسل کو محفوظ رکھنے کے لیے کیا کریں، کسی طرح اپنے آپ کو اس مسئلے سے آزاد کروا لیں اور اپنے آنے والے بچوں کو معذوری سے محفوظ کریں۔ اور پھر ایک دفعہ ہمارے ایک حکیم نے ایک چائے دریافت کی جو دراصل ایک جڑی بوٹی تھی۔ اس جڑی بوٹی کو چائے میں ڈال کر پکایا جاتا ہے، اور جب بھی عورت کو پلایا جاتا ہے تو اس کے جسم میں ہر طرح کا زہریلا اثر ختم ہو جاتا ہے، اور اس کے ہونے والے بچے معذوری سے محفوظ رہتے ہیں، وہ عمر بھر کی معذوری سے بچ جاتے ہیں۔ پھر ہم نے یہ طریقہ شروع کیا کہ جس بھی لڑکی کی شادی ہوتی اسے یہ چائے بنا کر پلائی جاتی۔ دراصل جڑی بوٹی کو 2 لیٹر پانی میں ہی پکا کر پلانا ہوتا، اسی لیے ہم یہ کہتے کہ دلہن کو 2 لیٹر چائے پلائی جائے گی۔ اسے ہم نے چائے کا نام اس لیے دیا تاکہ ہماری بچیاں خوفزدہ نہ ہوں، وہ یہ نہ سوچیں کہ ان کے بچے معذور ہو سکتے ہیں۔ ہم اپنی بچیوں کو ذہنی پریشانی سے بچانا چاہتے تھے، اسی لیے ہم نے یہ طریقہ اختیار کیا۔ علاج بھی ہو جائے گا اور پریشانی بھی نہیں اٹھانی پڑے گی۔ اس چائے کو پینے سے بھی کبھی کبھی دلہن کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے اور اس کا معدہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے، اور پھر اسے الٹیاں ہونے لگتی ہیں۔ دراصل اس طرح اس کے جسم سے وہ زہریلا مواد خارج ہونے لگتا ہے، اور جو اس کی سانس کے ذریعے اس کے جسم میں داخل ہو گیا تھا۔ لیکن یہ سب بس ایک رات کی ہی تو بات ہوتی ہے۔ اگلے دن لڑکی خود بخود ٹھیک ہو جاتی ہے، اور پھر ہمیں بھی سکون ہو جاتا ہے کہ اب اس کے بچے کسی معذوری کا شکار نہیں ہوں گے۔ اگر قدرتی طور پر معذور ہوں تو الگ بات ہے، لیکن تابکاری کے اثرات کی وجہ سے معذور نہیں ہو سکیں گے۔ پھپھو مسکرا کر کہنے لگی کہ ہم نے کئی سالوں تک ایک جنگ کا منظر دیکھا ہے، بہت سا ایسا وقت دیکھا ہے کہ جب ہم سکون کا ایک سانس بھی نہیں لے سکتے تھے۔ اب جا کر ہماری زندگیوں میں سکون آیا ہے، تو ہم اپنی نسلوں کی حفاظت کے لیے یہ عمل کر رہے ہیں۔ ہم نہیں چاہتے کہ دوبارہ ہم پر برا وقت آئے۔ ان کی بات سن کر میں حیران رہ گئی تھی۔ یہاں آنے سے پہلے مجھے یہ اندازہ ہی نہیں تھا کہ یہاں کے لوگ کتنا مشکل وقت گزار چکے ہیں۔ مجھے تو یہی لگتا تھا کہ 1947 میں ہم آزاد ہوئے تھے، اور تب سے اب تک ہم سب ایک جیسی پرسکون زندگی گزار رہے ہیں۔ میں نہیں جانتی تھی کہ وزیرستان اور کرم ایجنسی کے حالات کس قدر خراب ہیں۔ واقعی میں یہاں معذور لوگوں کی ایک بڑی تعداد دیکھی تھی، اور بچوں میں ایسی بیماریاں بھی دیکھی تھی جو ہمارے شہر میں نہیں ہوتی۔ یہاں کی فضا میں شاید ایک حد تک تابکاری کے اثرات اب بھی باقی تھے، اور اسی وجہ سے یہاں کی بیماریاں مختلف تھیں۔ پھوپھی کہنے لگی کہ یہ بات میری بیٹیوں کو نہ بتانا، میں نہیں چاہتی کہ ان کی ساری زندگی کسی خوف کے اثر میں گزرے۔ جو وقت ہم گزار چکے ہیں اسے پلٹ کر نہیں جانا چاہتے، اب ہم اس خوف سے آزاد ہوئے ہیں۔
मैंने उनसे वादा किया कि मैं ऐसी कोई बात अपनी ज़ुबान पर नहीं लाऊंगी, उन्हें ये बात पता नहीं चलने दूंगी। इस रात मैं सुकून की नींद सोई थी, लेकिन मेरे दिल में इस जगह के लिए बहुत सारी दुआएं थी। मैं चाहती थी कि यहाँ के हालात दोबारा कभी ख़राब ना हो, ये लोग भी इसी तरह से अमन से रहें जिस तरह हम अपने शहरों में रहते हैं। अगले दिन फूफे की बेटी की बड़ी धूमधाम से रुखसती हुई थी। वो बहुत खुशी से रुखसत होकर गई थी। कशमाला उसकी रुखसती पर आहिस्ता आहिस्ता मेरे कान में कहने लगी, देखिएगा बीबी जी, ये भी 2 लीटर चाय पिएगी। हमारे दुल्हा हमें इस वक्त पसंद करते हैं जब हम अपने सास के हाथ की बनी हुई चाय पीते हैं। मैं तो आपसे भी कहती हूँ कि आप भी चाय पीना शुरू कर दें। ये कहकर वो खिलखिलाकर हंसती थी और मुझे इस वक्त उसकी हंसी बहुत मासूम लगी थी। वाकई ये अफगान लड़की दूसरी लड़कियों से बहुत मुख्तलिफ और मासूम थी। मैंने उससे गले लगा लिया, वो भी खुशी से मेरे गले लग गई। परेशानियां आती रहती हैं, लेकिन अगर इंसान घबराने की बजाय इसका मुनासिब हल निकाले